ऐ राहे हक की शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं कामरान मिन्हास और आप देख रहे हैं इब्ने आदम यूट्यूब चैनल। अगर सिंध पुलिस की तारीख की बात की जाए तो शहदा की कुर्बानियों से सिंध पुलिस भरी पड़ी है, और हम सिंध पुलिस के तमाम शहदा को जिन्होंने इस मुल्क वतन के लिए, इस शहर के लिए, अपने लोगों के लिए अपनी जानों की कुर्बानी दी, उनको सुर्ख सलाम पेश करते हैं। और यकीनी तौर पर जो लोग, जो सिपाही, जो अहलकार हमारे लिए अपनी जानों की परवाह नहीं करते, डाकुओं से, क्रिमिनल्स का सामना करते हैं और यहाँ तक कि अपनी जान भी दे देते हैं, उनके जो घर वाले हैं वो भी हमारे लिए काबिल इज्जत हैं, काबिल तहसीन है। और ये एक आला और नायाब लोग हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत पसंद कर लेता है अपनी राह में। मैं आज एक ऐसे ही जवान की बात कर रहा हूँ, दिल भी दुख रहा है, तकलीफ हो रही है, लेकिन कौमों को कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, इदारों को कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं, और पुलिस भी इसी तरह की कुर्बानियाँ देती है। एक अहलकार साजिद 2022 में उसने इंतहाई जवामर्दी से डाकुओं से मुकाबला किया कोरंगी काजवे नदी में, और 2 डाकुओं को जो है हलाक भी किया, लेकिन इस मुकाबले में वो भी शहीद हो गया, और उसके साथ एक और पुलिस कांस्टेबल जो था वो भी जख्मी हुआ। तो कहा जाता है कि शहदा जो है किसी भी कौम के लिए सबसे आला लोग होते हैं और एक रहनुमा की हैसियत रखते हैं, क्योंकि शहीद जिंदा होते हैं। अल्लाह ने अपने कुरान में भी बताया है कि शहीदों को मुर्दा ना कहो। तो इस वक्त अगर पुलिस डिपार्टमेंट की बात की जाए तो बहैसियत पाकिस्तानी हमारा ये हक है कि हम अपने इदारों को सपोर्ट करें और उनके मोराल को बढ़ाएं। तो पुलिस हमारी जो है अपने शहदा को नहीं भूलती है। सिंध पुलिस के आला अफसरान, सिंध पुलिस के अहलकार हर लम्हे, हर खुशी के लम्हे में या फिर गम के लम्हे में अपने शहदा को याद रखते हैं और उनके लवाहिकीन के लिए फलाह बहबूद का काम करते हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ SSP कोरंगी ऑफिस में, और मेरे साथ मौजूद हैं निहायत ही काबिल एहतराम शहीद साजिद के वालिद। मैं उनसे बात करता हूँ कि उनकी शहादत जो है उनके बच्चे की, उस पर वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अंकल, मैं सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आपका बेटा सिंध पुलिस का शहीद है और वो शहीद हो गया। क्या कहते हैं उसकी कुर्बानी पे, क्या समझते हैं? खुश हैं अपने बच्चे की कुर्बानी पे कि उन्होंने 2 डाकुओं को जहन्नुम वासिल भी किया? जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर, जब ये वाक़या रूनुमा हुआ तो उस वक्त इत्तेफाक के मैं मानसरे से मेरा ताल्लुक है, तो मैं अपने गांव के लिए रवाना हुआ था। रास्ते ही में मुझे इत्तला मिली कि साजिद जमान डाकुओं से मुकाबला करते हुए जख्मी हो गए हैं। सही है। और मैं वहीं से वापस रिटर्न, मैंने रास्ते से वापस रिटर्न हुआ तो यहाँ मैं दूसरे दिन पहुँचा तो दूसरे दिन मेरा बेटा शहादत के दर्जे पर फाइज हो चुका था। और जिस वक्त उनको कोरंगी में साजिद जमान का उन डाकुओं से सामना हुआ तो एक लड़का उनके साथ दूसरा था जो कि साजिद जमान और उसकी हिम्मत से उन्होंने उन जवान मर्दी से जो उनका मुकाबला किया और उनको उसी वक्त वासिब जहन्नम कर दिया। और माशाल्लाह एक बच्चा जो है वो जो साथी उसका था वो जख्मी था, अल्लाह तबारक ताला ने उसकी ज़िंदगी थी तो उसको बता दिया, तो मेरे बेटे ने जामे शहादत नोश किया माशाल्लाह। और मुझे अपने बेटे की शहादत पर इंतहाई फ़ख्र है माशाल्लाह। और क्योंकि मेरा तहल्लुक एक ऐसी बरादरी से है कि हम वैसे राजपूत हैं, तो राजपूत का ये पुराना कौल है कि ये मुंह नहीं मोड़ता, अगर ये गोली खाता है तो उसके सामने से खाता है। मेरे बेटे ने सामने से गोली खाते हुए 2 डाकुओं को वासिब जहन्नम किया और मुझे इस बात पे भी फख्र है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 2 बच्चे दूसरे भी पुलिस में हैं, अगर वो भी इसी तरह का कारनामा देते हुए सर अंजाम देकर शहादत के दर्जे पर फायज होते हैं तो ये मेरे लिए आखिरत के निजात का सबब बनेंगे इंशाअल्लाह। और मुझे अपने मुल्क और कौम पर इंतहाई फख्र है
کہ میں چاہتا ہوں میرے پیچھے میرے ڈاکٹر میں ڈیٹ تو مجھے یاد نہیں ہے، وزیر اعلیٰ صاحب کی خصوصی ہدایت پر مجھے مدعو کیا گیا تھا، تو وہاں بھی میں نے یہی بات کی تھی کہ سندھ پولیس جو ہے یہ انتہائی متحرک ہے اور اس کی تاریخ شہداء سے بھری ہوئی ہے، اور جو کہ انہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے دے کر یہاں کے ملک اور ملت اور اپنے ملک کے لیے جو قربانیاں دی ہیں وہ قابل تحسین ہیں۔ میں تمام شہداء ہے سندھ پولیس کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، اور سندھ پولیس میری وارث جو ہے وہ سندھ پولیس ہے، اور الحمدللہ جب یہ سندھ پولیس کے اعلیٰ حکام نے اسی وقت سے لے کر کے آج تک تقریباً 22 دسمبر 2022 کا واقعہ ہے، اور اس دفعہ عید کا مقام ہو یا کوئی اور خوشی کا دن ہو یا کوئی ایسا موقع ہو تو ماشاءاللہ ایس ایس پی کرنگی اور تمام پولیس قوات اور آئی جی جناب غلام نبی میمن صاحب میرے گھر پہ تشریف لائے، اور انہوں نے انتہائی میری حوصلہ افزائی کی، جو کہ میں چاہتا ہوں کہ ظاہر ہے جب شہداء کے لیے سندھ گورنمنٹ اور سندھ پولیس جو کر رہی ہے وہ واقعی میں اپنے اوپر آزما کے دیکھ چکا ہوں۔ صحیح ہے، اور یہ سندھ پولیس سے آہستہ آہستہ اعلیٰ حکام کی ہدایت کے مطابق انشاءاللہ وہ سندھ سے جرائم کا خاتمہ کریں گے انشاءاللہ، بلکہ اپنے ملک اور ملت کے لیے جان قربان کرنے سے کبھی بھی دریغ نہیں کریں گے۔ اور میں سندھ پولیس کو سلام پیش کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ اس اپنے نیک مقاصد میں کامیاب ہو اور یہاں کے لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کرنے میں پیش سے دریغ نہ نہیں بلکہ اعلیٰ عہدے پر اعلی مقام پر کام پائے۔ بالکل دیکھ سکتے ہیں آپ کہ کیا جذبہ ہے ان کا، شہید ساجد کے والد کا، اور میں بھی سلام پیش کرتا ہوں اور پوری قوم سلام پیش کرتی ہے ساجد شہید کی عظمت کو کہ اس نے اپنی قوم کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے اور سندھ پولیس کے وقار کے لیے جان دے دی، ڈاکوؤں سے مقابلہ کیا۔ تو یقینی طور پر جو شہید کے گھر والے وہ بھی خراج تحسین کے مستحق ہیں، اور مجھے بڑا متاثر کیا ہے اس شخص کو دیکھیں، اس کی سفید داڑھی ہے لیکن اس کا جذبہ دیکھیں، جن جذبوں میں جن قوموں میں جذبے ہوتے ہیں وہ قومیں ضرور آگے بڑھتی ہیں، اور سندھ پولیس میں ایسے جوان جیسے ساجد جیسے، تو یقینی طور پر سندھ پولیس کا جو ہے ہمیں ساتھ دینے کی ضرورت ہے۔ بہت لمبی شہداء کی تاریخ ہے، میں متعدد بار مختلف موقعوں پہ کہہ چکا ہوں کہ کراچی پولیس جتنے مشکل حالات میں اور جتنی مشکل صورتحال میں کام کرتی ہے، دنیا کی کوئی پولیس کہیں پر اتنے مشکل حالات میں کام نہیں کر رہی۔ اصلاح کی ہر جگہ ضرورت ہوتی ہے، غلطیاں ہر جگہ ہو سکتی ہیں، لیکن آپ پولیس کے بازو بنیں۔ اور یہ جو جذبہ ہے شہید ساجد کے والد کا کہ ان کے 2 بیٹے اور جو ہے سندھ پولیس میں اپنی جو ہے فرائض ادا کر رہے ہیں، آج کرمنلز کے سامنے کھڑے ہوئے، تو میں اس کو سلام پیش کرتا ہوں۔ میں ان کی قوم کو بھی سلام پیش کرتا ہوں۔ یہ راجپوت ہے اور راجپوت منہ نہیں موڑتا ہے، یہ سچ بات ہے، ہسٹری میں دیکھا گیا ہے، ایسا ہی ہوا ہے۔ تو میرا ان سب کو سلام ہے، اور خاص طور پر جو پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے، کرنگی پولیس کی جانب سے جو ان کو ہمیشہ یاد رکھا جاتا ہے خوشی کے موقع پہ، اور جو بھی ان کے فنڈ تھے، جو بھی ان کے واجبات تھے شہید کے، وہ بھی ان کے گھر والوں کو جو ہے دے دیے گئے، تو یقینی طور پر یہ لائق تحسین ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں تمام پولیس افسران کو، اور انشاءاللہ کراچی کی عوام، پاکستان کی عوام اور سندھ کی عوام خصوصاً سندھ پولیس کے ساتھ ہے، کراچی پولیس کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ عوام کو، لوگوں کو چاہیے کہ پولیس کے ساتھ تعاون کرے، ان کے ساتھ شانہ بشانہ رہ کے جرم کے خاتمے کے لیے کوششیں کریں۔ ابن آدم یوٹیوب چینل کو دیکھتے رہیں، انشاءاللہ مزید اسی طرح کی سٹوریز پہ جس سے ہمارے پولیس کا مورال بلند ہو، ہم لوگ آگے بڑھ سکیں، مشترکہ جدوجہد کر سکیں۔ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ چینل کو ضرور جو ہے آپ سبسکرائب کر دیں اور ابن آدم یوٹیوب چینل کو دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ۔